अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं सोच कास्ट विद AR। अगर हम आज से 10 या 15 साल पीछे चले जाएं तो हम देखते हैं कि किसी एक घर का दरवाज़ा खटखटाया जाता है। जैसे ही वो दरवाज़ा खोला जाता है तो हम देखते हैं एक शख्स हरे कलर के लिबास में मलबूस, जिसकी गर्दन पे चंद मालाएं या तस्बीह और सर पे टोपी, जिसका सर जिस्म से बहुत ही ज़्यादा छोटा। और ऐसा नहीं है कि वो कोई माजूर है, वो जिसके पास से भी गुजरे वो खौफजदा हो जाए और अल्लाह को याद करने लगे। और हमारे बड़े हमें बताया करते थे कि इनकी बदवा से बचो, इनकी बदवा बहुत जल्द कबूल हो जाती है। और हम उस वक्त डर जाया करते थे। और हमारे बड़े बताया करते थे कि ये जिस घर को बदवा दे दें उस घर में इन्हीं की तरह का एक बच्चा पैदा होता है और वो इन्हें ले जाते हैं। आज हम इनके बैकग्राउंड को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि हमारे बड़े जो हमें बताया करते थे वो सच था या सिर्फ एक कहानी या मिथ। हम पाकिस्तान की वो डार्क साइड एक्सप्लोर करने जा रहे हैं जिसके खिलाफ अगर वक्त पे कार्रवाई ना होती तो शायद इनके जुल्म में और इनकी तादाद में इजाफा होता रहता। और यकीन जानिए, ये घिनौना कारोबार पूरी दुनिया के किसी हिस्से में नहीं होता। ये घिनौना कारोबार सिर्फ पाकिस्तान में ही किया जाता था, बल्कि अभी भी कई शहरों में किया जाता है। आज से 10 या 15 साल पहले ये एक्टिविटी बहुत ज़्यादा आम थी। फिर वक्त पर ह्यूमन राइट्स डिपार्टमेंट ने कार्रवाई करके इन पर कंट्रोल पा लिया, लेकिन अभी भी पाकिस्तान के कई शहरों में ये घिनौना कारोबार किया जाता है। इन्हें रैट चिल्ड्रंस कहते हैं, या आम जुबान में अगर मैं कहूँ तो डोली शाह की चूई भी कहा जाता है। मेरी जुबान को माफ़ कीजिएगा, लेकिन आम जुबान में इन्हें यही कहकर मुखातिब किया जाता है, या ये आम जुबान में यही कहलाए जाते हैं। ये कारोबार पाकिस्तान के कई एरियाज में, ख़ास तौर पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कई सालों से किए हुए जा रहे हैं, लेकिन कोई भी इस पर ओपनली बात ही नहीं करता। मैं यहाँ अपने नाज़रीन को बताता चलूँ कि रैट चिल्ड्रंस या डोलिशा की चुई अल्लाह की तरफ से माजूर पैदा नहीं होते थे, बल्कि ये माफिया बच्चों को पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से अगवा करके लाता, या कोई वालदेन अपनी गुर्बत से तंग आकर किसी दरबार में या किसी पालने में छोड़कर चले जाते, तो ये माफिया उन बच्चों को वहाँ से उठा कर ले आता और अपने कारोबार का हिस्सा बना लेता। वो ऐसे कि जब इन बच्चों को अगवा करके लाया जाता तो इनके सरों को किसी चीज़ से डिफॉर्म किया जाता, जिसकी वजह से इनके सर का स्कल दब जाता और छोटा हो जाता, बल्कि वहीं रुक जाता। फिर दिन ब दिन इनकी बाकी बॉडी के अज़ा बड़े होते रहते, लेकिन सर वहीं रुक जाता। सर ना बड़ा होने की वजह से इनका दिमाग ग्रो ही नहीं हो पाता, और ना ही वो कुछ बोल सकते और ना ही वो कुछ सोच सकते। उनका सर छोटा होने की वजह से उनका सर चूहे की तरह लगने लगता, जिसकी वजह से इन्हें डोली शाह की चूई कहा जाने लगा। और ये जानबूझ के ऐसा किया करते थे ताकि लोग इनसे डरें और इमोशनल होकर इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पैसे या भीख दें, जिसकी वजह से इनके कारोबार पे चार चांद लगे। अब क्योंकि इनका सर डिफॉर्म किया जाता था, इसीलिए इनका दिमाग ग्रो ही नहीं हो पाता। फिर दिमाग ग्रो ना होने की वजह से ये ना तो कुछ सोच सकते और ना ही कुछ बोल सकते, और ना ही अपना दुख दर्द किसी को बता सकते, और ना ये बता सकते कि इन्हें कितनी तकलीफ से गुजर के आना पड़ा है, क्योंकि ये अमल बहुत ज़्यादा तकलीफ दे हुआ करता था। फिर जब ये माफिया इन बच्चों का सर डिफॉर्म करके इन्हें तैयार कर लेता, फिर इन्हें हरे कलर का लिबास पहनाता और मालाएं और तस्बीहें पहना देता और इनके सर पे टोपी पहना देता, ताकि लोगों को लगे कि ये शायद पागल है या ये माजूर हैं। फिर इन्हें घर घर गली गली लेकर जाकर भीख मंगवाई जाती, बल्कि हर उस जगह पर लेकर जाया जाता जहाँ पर लोगों का रश ज़्यादा हो, ताकि लोग इनसे डरें और इमोशनल होकर इन्हें भीख दें। और ये माफिया अपने प्लान में कामयाब भी होता रहा। चलिए हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये लोग इन बच्चों के साथ ऐसा क्यों किया करते थे। वो इसलिए कि जिन लोगों का ईमान अल्लाह पर कमज़ोर होता था वो इन लोगों की बातों में आ जाया करते थे। ये लोग उन्हें बताया करते थे कि ये लोग अल्लाह के वली हैं, अल्लाह ने इन्हें ख़ास एक ताकत दी है, ये रूहानी कुव्वत रखते हैं, ये जिन्हें दुआ दे दें वो लोग तर जाते हैं, संवर जाते हैं, और ये लोग जिन्हें बदवा दे दें वो बर्बाद हो जाते हैं। और लोग इनकी बातों में आ जाया करते थे। इनकी बातों में आकर वो अपनी तरफ से कोई नेक काम करते थे कि अल्लाह के वली को पैसे या आटा दे दिया करते थे, और कुछ जाहिल लोग इनसे दुआ भी करवा लिया करते थे
ان جاہل لوگوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت تھی کہ ان بچوں کو خود دعا اور دوا یعنی میڈیسن کی ضرورت تھی، جو انہیں نہیں دی جاتی تھی، جن کی وجہ سے یہ ان کا حال ہوا تھا۔ یہ مافیا صرف ان لوگوں کو لوٹا کرتا جو ان کی باتوں میں آ جایا کرتے تھے، اور حیران کن بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کے کئی ادارے رپورٹ ملنے کے باوجود اس پر آنکھ بند کر لیتے اور کوئی کارروائی ہی نہ کرتے۔ اس سے پتہ چلا کہ یہ مافیا بہت زیادہ سٹرونگ ہے۔ پاکستان میں چائلڈ پروٹیکشن لا ابھی بھی اپنے شروعاتی سٹیج پہ ہے، کیونکہ اسے صحیح طرح سے کہیں بھی لاگو نہیں کیا گیا۔ اسی وجہ سے کئی واقعات ان رپورٹڈ رہ جاتے ہیں، اور اکثر وکٹم اپنے کیس کو چھپانے کی کوشش کرتے، وہ اس لیے کیونکہ یہ مافیا ان کی فیملیز کو ڈرا دھمکا کر چپ کروا دیتا۔ کئی لوگ پیسے لے کر چپ ہو جاتے اور کئی ڈر کے چپ ہو جاتے۔ جبکہ این جی اوز اور چائلڈ رائٹس گروپ نے اویئرنیس بڑھانے کی کوشش کی ہے، لیکن پاکستان کے کئی شہروں میں لوگ ابھی بھی اس پر بے حد یقین رکھتے ہیں، کیونکہ یہ کہانیاں ان کے بڑوں نے ان کو سنائی ہیں۔ جبکہ آج کے جدید دور میں ہم کسی بھی چیز کا سچ فوراً سامنے لا سکتے ہیں۔ کئی بار میڈیا نے اس پر روشنی ڈالی ہے، کئی بار میڈیا نے اس پر آواز بھی اٹھائی ہے، لیکن یہ ابھی بھی ایک ٹیبو سبجیکٹ بنا ہوا ہے۔ نیوز رپورٹس اور ڈاکومنٹریز نے کئی بار ریڈ چلڈرنز ڈاکومنٹریز کو کور کیا ہے اور لوگوں تک اویئرنیس پہنچانے کی کوشش کی ہے، لیکن ابھی بھی پاکستان کے کئی شہروں میں یہ نیوز یا رپورٹ نہیں پہنچ پاتی، کیونکہ لوگ ملک کے کافی دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں جہاں پر انٹرنیٹ کی سہولت ابھی تک میسر نہیں ہے۔ اسی وجہ سے جو غریب لوگ اپنے بچوں کو پال نہیں پاتے، وہ اپنے بچے انہی لوگوں کو دے آتے ہیں، اور یہ کاروبار ابھی بھی جاری ہے۔ ہیومن رائٹس نے کئی بار ان کے خلاف آواز اٹھائی ہے، لیکن انہیں روکنے کے لیے پبلک کو ان کے ساتھ انوالو ہونا ہوگا، ورنہ یہ اپنا کاروبار، اپنا گھلونا دھندا کرتے رہیں گے۔ لوگوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ بچے اللہ کی طرف سے نہیں پیدا ہوتے، بلکہ یہ ایک فارم آف چائلڈ ابیوز ہے۔ یقین جانیے ان سے بچے کی زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ بچہ نہ تو کچھ بول پاتا ہے، نہ تو کچھ سوچ پاتا ہے، کیونکہ ان بچوں کو جس پروسیس سے گزارا جاتا ہے وہ انتہائی دردناک اور خوفناک ہے۔ کچھ بچوں کو سوشل ورکر کی وقت پہ کارروائی کرنے کی وجہ سے بچا لیا جاتا ہے، لیکن کافی بچے اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایک لڑکی نے مجھے بتایا، میں اس کا نام نہیں لوں گا، اس نے مجھے بتایا کہ کیسے بچپن میں اس کے ساتھ یہ سب ہوا، کیسے وہ ان سب کے جنگل میں پھنسی، اور کیسے اسے وقت پہ کارروائی کرنے کی وجہ سے بچا لیا گیا، یا وہ کیسے ان کے چنگل سے بھاگ نکلی۔ اب وہ بچی کافی بڑی ہو چکی ہے اور ایک ہیومن رائٹس ڈپارٹمنٹ کی ایڈوکیٹ ہے۔ وہ ایڈوکیٹ اس لیے بنی تاکہ کسی اور بچے کے ساتھ یہ سب نہ ہو۔ اب وہ بچی کافی بڑی ہو چکی ہے، لیکن بچپن میں ہوا ظلم اس کو آج بھی ایک ڈراؤنے خواب کی طرح لگتا ہے۔ جب بھی اسے یہ خواب آتا ہے اس کا جسم کانپنے لگتا ہے۔ اب سوال یہ کہ اس ظلم کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ تو سب سے پہلے ہمیں لوگوں میں اویئرنیس پھیلانی ہوگی۔ لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو بچے کے ساتھ کر رہے ہیں یہ صرف ان ہیومن نہیں بلکہ بیسک رائٹس کے بھی خلاف ہے، بیسک رائٹس کی بھی وائلیشن ہے۔ یہ ضروری ہے کہ اتھارٹیز لوکل کمیونٹیز کے ساتھ مل کے انہیں ایجوکیٹ کریں۔ این جی اوز، چلڈرنس رائٹس آرگنائزیشن اور سوشل میڈیا کمپین اس بات کو بتائیں اور لوگوں کو انکریج کریں کہ وہ ایسے ابیوز کو رپورٹ کریں۔ ہمارا گول یہ ہے کہ ہم اس ظلم کو پورے ملک سے ختم کریں، مکمل طور پہ ختم کریں، تاکہ ملک کے کسی بھی حصے میں کسی بچے پر یہ ظلم نہ ہو۔ تو لاسٹ میں ڈولی شاہ کی چوئی یا ریڈس چلڈرنس کی یہ ٹریجک سٹوری ہمیں سکھاتی ہے کہ لوگ پیسہ کمانے کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں، وہ کسی کی بھی جان کے ساتھ کھیل سکتے ہیں، اور ایک طرف وہ لوگ جو اس طرح کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں یہ آج بھی سوسائٹی کو افیکٹ کر رہے ہیں۔ جو لوگ بزرگوں کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں، ہمیں اللہ پہ یقین رکھنا چاہیے، نہ کہ ایسی باتوں پہ۔ آج کا سین یہاں ختم کرتے ہیں، لیکن سوچ کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں نئی ٹاپک، نئی سوچ کے ساتھ۔ سائننگ آف، پیس۔